वफाकी हुकूमत ने नैब इंक्वायरी में खुद को मुर्दा करार देने वाले शेख अख्तर हुसैन को ड्रग रेगुलेटरी अथॉरिटी पाकिस्तान का सरबराह तैनात कर दिया है। नैब ने 2011 में ड्रैप अफसर शेख अख्तर हुसैन के खिलाफ बदउनवानी का रेफरेंस दायर किया था, जिसमें वो 51 मिलियन रुपए की खुर्द बुर्द में मतलूब थे। ताहम शेख अख्तर हुसैन नैब इंक्वायरी में खुद को मुर्दा करार देकर सजा से बच निकले थे। नैब ने 8 नवंबर 2017 में शेख अख्तर हुसैन को मुर्दा करार देने में मुलव्विस अफसरान की इंक्वायरी की हिदायत की थी। नैब एलामिया के मुताबिक मुतालिका रेफरेंसेस में शेख अख्तर के अलावा दीगर 4 मुल्जिमान अपनी सजा मुकम्मल कर चुके हैं। इस तमाम तर सूरत हाल के ऊपर हम गुफ्तगू करेंगे और ये कि तहरीक इंसाफ का बगैर तहकीकात के अहम ओहदों पर तैनात जो अफराद हैं उनको तैनात करना ये हुकूमत की कारकर्दगी पर कितना बड़ा सवाल उठाता है। इस पर हमारा सवाल पैनल से इस तरह से है, नैब इंक्वायरी में खुद को मुर्दा करार देने वाला शख्स ड्रग रेगुलेटरी अथॉरिटी का सरबराह तैनात कर दिया गया। हुकूमत की जांच पड़ताल किए बगैर ये बड़ी तैनाती, क्या तहरीक इंसाफ अपने बड़े इशूज को हल करने के लिए संजीदा नजर आती है आपको? हाँ या नहीं में जवाब देना होगा। हफीजुल्लाह न्याई साहब, सबसे पहले आपके पास आएंगे और इस मामले का पस मंजर भी आपसे जानना चाहेंगे। अब एक शख्स खुद को मुर्दा जाहिर करता है, दीगर मुल्जिमान जो साथ थे उसके वो अपनी जो है वो सजाएं भुगत चुके हैं और इस शख्स को दोबारा सरबरा लगा दिया जाता है ड्रैप का। तो पीटीआई हुकूमत तो कहती है कि हम मेरिट पर तैनातियां करते हैं। मुख्तसर तरीन जवाब तो इब्सा ये है कि पीटीआई की गवर्नमेंट से आप इस तरह की चीज़ें एक्सपेक्ट करते रहेंगे। ये एक मज़ाहिया प्रोग्राम चल रहा है और बिलावल ने जो कहा था उसकी तकरीर में कई चीज़ें थी जो जिसको कहना चाहिए कि गोल्डन कोटेबल कोर्ट से, लेकिन उन्होंने कहा था बेनामी वज़ीर आज़म। तो जो असल लोग हैं अगर वो सामने आके और करते तो ज़्यादा बेहतर तरीके चीज़ें मैनेज कर रहे होते। अब आप एक ऐसे बंदे से जो बेचारा ड्राइवर है या कंडक्टर है या क्लीनर है, उसके ऊपर आपने अरबों रुपए रखाए हुए हैं या पूरी वजारत उसमें उसके हवाले की हुई है और उसके बाद उससे एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि वो कोई बड़े मार्के मारेगा। इस तरह की बेवकूफ़ियाँ हमाकतें आपको दिन दहाड़े आए दिन मिलती रहेंगी। दूसरी बात यह है कि ये सूरत आ जाती है कि इस बंदे ने अपना जो मरना जो है वो अरेंज किया था। ये इतना हीनियस क्राइम है कि इसको तो नौकरी से सैक कर देना चाहिए था। इसके अलावा कि वो नैब के साथ क्या होता है, ये पता नहीं शायद 2012 का वाक़या या उससे पहले का, कि वो 2 जगह पर जी 11 का, ये तब की बात है। तो उसमें जब इसे किया तो जो 4 बंदे पकड़े गए थे उन्हें सज़ा भी पूरी की, उनके फर्द जुर्म भी आयद हुआ और वो सज़ा भी भुगतते रहे और इसने अपने आप को किसी बचाया। आगे बाकी ये है कि मैं चूँकि जो है 2-3 हफ्तों में भट्टी साहब रिटायर होने वाला हूँ और 65 साल का हो गया हूँ। इमरान खान मेरी एक ही उम्र है, तो अब मुझे रेस्ट करने को दिल करता है। तो मेरे ज़िम्मे को और कोई काम है, मेरे पैनल के लोगों, मेरे ब्रदर्स जितने यहाँ बैठे हैं और सिस्टर्स, कोई मेरे नज़दीक को काम है तो प्लीज़ वो दसो ताकि मैं को आपकी खिदमत करता जाऊँ। 2-3 हफ्तों के अंदर कोई काम है, जो कोई आपके ज़िम्मे काम है मुझे बता दें, मजीद क्या करना है, क्या खिदमत करनी है। लेकिन एक चीज़ इसमें जेआईटी जरूर बनाए, जेआईटी जरूर। बड़ी साहब मेरे जिम्मे को और कोई काम है, कोई खिदमत है, दसो, मैं हाजिर हूँ। न्याई साहब, आप रिटायरमेंट की बातें जाने दें, हम इरशाद भट्टी साहब की तरफ जाएंगे आगे। इरशाद भट्टी साहब, क्या सोचकर इनको लगाया गया इस ओहदे पर? क्या मयार था इस तैनाती का? पहली बात तो जी न्याई साहब ने बिलावल साहब का भी बड़ा खूबसूरत कोट अनकोट किया है। तो बिलावल साहब को ने अल्हम्दुलिल्लाह ये चेयरमैन सेनेट पर एक इसी बेनामी वजीर आज़म के साथ मिलकर नाम कमाया था। फिर दूसरी बात यह है कि थर में मुर्दा डॉक्टर भी बिलावल साहब की हुकूमत लगा चुकी है। तीसरी बात यह है कि बहुत सारे घोस्ट स्कूल, मुर्दा स्कूल भी हैं सिंध में अल्हम्दुलिल्लाह। और चौथी बात यह है कि बहुत सारे मुर्दा अकाउंट्स भी निकल रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, तो पीटीआई वही कर रही है जो सिंध में पीपल्स पार्टी कर रही थी। लेकिन मैं इसको ले रहा हूं कि बिल्कुल संजीदा है, बड़ी संजीदा है हुकूमत। आप किस तरह की बात कर रहे हैं कि इससे बड़ी संजीदगी और क्या होगी कि उन्होंने एक मुर्दे को ओहदा दिया है। यानी जिंदों के लिए तो सारे लोग काम करते हैं इस दुनिया में, मुर्दों के लिए काम करना असल में है। हमने ये तो सुना था कि यहाँ मुर्दे राज करते हैं, हमने ये भी सुना था कि नेक होने के लिए यहाँ मरना ज़रूरी है, हमने ये भी सुना था कि काबिल तारीफ होने के लिए यहाँ मरना ज़रूरी है। लेकिन ये और हम ये भी देख चुके थे कि मुर्दा अस्पताल, मुर्दा स्कूल, मुर्दों के नाम पर जायदादें, मुर्दा अकाउंट्स,
بلکہ ابھی کل ہی تو پتا چلا تھا کہ اقبال ارائیں صاحب مر کے بھی تو کراچی کے ایک بینک میں پیسے نکلوا اور جمع کروا رہے تھے. اب یہی کسر رہ گئی تھی کہ مردے کو عہدے دینا. یہ کسر ماشاءاللہ میری حکومت نے پوری کر دی. میں حکومت کو مبارکباد دیتا ہوں. انہوں نے مردوں کے بارے میں سوچا, مردہ کوٹا متعارف کرایا, اور یقین جانیے پورے قبرستانوں میں خوشی کی لہر دوڑ گئی ہے. بلکہ بہت سارے مردوں نے اپنے سی وی منگوا لیے ہیں کہ یہ اگر ہمارا یہ سوچ رہے ہیں تو وہ الحمدللہ ہم سی وی, اور بس ایک ایڈریس بتا دیں جس پر مردے اپنے سی وی بھجوا دیں. صاحب یہ جے آئی ٹی بڑا منفعت بخش کاروبار ہے اور اس سے بڑے فائدے ہوتے ہیں, بڑی جو کمائی ہوتی ہے. تو ایک جے آئی ٹی بنا دیں اس کے اوپر بھی, یا جتنی بنی ہوئی جے آئی ٹی وہ لوگ لرزہ بر اندام ہیں. اور جے آئی ٹی ایک ایسی چیز ہے, ایک بڑے تریار قسم کا فارمولہ, ایک ایسا کمپاؤنڈ ہے کہ اس سے بڑے کام چلائے جا سکتے ہیں. کتنی تشویشناک بات لگی آپ کو؟ اور سربراہ بنائے مظہر عباس صاحب کو, اس کے رکن ہوں حفیظ نیازی صاحب اور بھٹی صاحب, دونوں طرف جی. اب سا اس میں ایک تو خیر میں ہاں کا آپشن ہوں, کیونکہ ٹو بی فیئر ٹو دا گورنمنٹ پہلی چیز تو یہ ہے کہ ویسے اگر اس کیس کو تھوڑا سٹڈی کیا جائے تو فیبری میں انہی صاحب کو ایکٹنگ ہیڈ بھی لگایا گیا تھا اسی محکمے کا. دوسری چیز یہ کہا جاتا ہے, یہ غالباً ڈان کی ہی رپورٹ تھی جنوری کی, جس میں انہوں نے کہا کہ 2001 میں یہ انہوں نے خود اپنے آپ کو نہیں ڈکلیئر کیا, جب ان کے اوپر انکوائری کھلی تو نیب کے کوئی آفیشلز نے غلطی سے ایک ٹائپوگرافیکل ایرر تھا جس میں ان کو مردہ ڈکلیئر کر دیا گیا. پھر جب 2004 میں ان کے اوپر ایک ریفرنس کھلی تو وہ دوبارہ کاپی پیسٹ کر لیا پہلے ہی کیس سے, جو کہ کریکشن ہوئی تھی, اور غالباً وہ جنہوں نے بھی یہ کلرکس نے یا جنہوں نے بھی یہ کیا تھا ایرر, ان کو شاید سسپینڈ کر دیا گیا تھا, کوئی اس طرح کی ان کے خلاف وہ بھی لی گئی تھی. تو یہ انہوں نے خود نہیں اپنے آپ کو کیا, ہو سکتا ہے کہ وہ ملی بھگت سے ہو, کیا یہ میں نہیں جانتی, لیکن یہ رپورٹڈ ہے کہ یہ غلط تھا. تو وہ مردہ ڈکلیئر نہیں ہوتا, وہ تو کام بھی کرتے رہے, وہ کوئی مطلب وہ نوکری پہ بھی آتے رہے, وہ ایسے بھی نہیں کہ وہ چھپ گئے. پھر جب فیبری میں ان کو وہ لگایا گیا ایکٹنگ ہیڈ, تو سیکٹری این ایچ ایس سے پوچھا گیا کہ یہ ان کے اوپر تو کرپشن کے کیسز ہیں, تو انہوں نے تو ڈینائی کر دیا. انہوں نے کہا جی ان کے اوپر کوئی کیسز نہیں ہے, مطلب انہوں نے خود ہی ایک کلین چٹ دے دی. دوسری طرف میں اس لیے تھوڑا سا ذرا گورنمنٹ کے اوپر اس لیے بھی نہیں بلیم کرتی کہ یہ چیزیں ہوتی ہیں بیوروکریسی کی یا ایڈوائزرز کی. ظاہری بات ہے, نہ یہ پی ایم خود ڈیسائیڈ کرتے ہیں, نہ یہ منسٹرز ڈیسائیڈ کرتے ہیں, وہی بتاتے ہیں بیوروکریٹس کہ جی اس طرح اتنی عمر رہ گئی ہے, فلانا ہے, اس کو لگا دیں, یہ بہتر ہے میرٹ پہ, یہ وہ. تو اس کے اندر میں ہمیں تھوڑا سا ذرا گورنمنٹ کو لیوے دینی چاہیے کہ یہ ان کا قصور نہیں ہے, وہ تو نیب اور کرپشن کے اوپر جو ہے نا بس اسی پہ سنجیدہ ہے, اور تو کسی چیز پہ وہ سنجیدہ نہیں ہے. ٹھیک ہے. صافی صاحب, جس طرح محمود گفتگو کر رہی ہیں, اس طرح کی بھی صورتحال تھی تو وضاحت کر کے تعیناتی کرنی چاہیے تھی. اگر اس طرح کا کوئی ایرر پہلے آ چکا تھا یا معاملہ جو بھی ہے وہ تحقیقات کے بعد پتہ چلے گا. نہیں, میرا جواب نہیں. ٹھیک. مظہر عباس صاحب آپ کیا سمجھتے ہیں؟ میں کیا کہوں, اگر عمران خان صاحب کو جب یہ پتہ چلے گا تو وہ ایک یو ٹرن لے لیں گے, اس کو تبدیل کر دیں گے. دوسری بات یہ کہ عمران خان صاحب کو اور ہمارے وزیر اعظم کو عثمان بزدار سے فرصت ملے تو وہ کوئی دوسری طرف توجہ دیں. یعنی وہ اس طریقے سے, اور مجھے نہیں سمجھ میں آ رہا کہ کیوں وہ بار بار یہ چیزیں دہرا رہے ہیں. میرا خیال ہے یہ سیریس مسئلہ ہے, اس کو سیریسلی لینا چاہیے. ڈرگ ریگولیٹری اتھارٹی ویسے تو ہماری یہاں کیا کام کرتی ہے, لیکن اگر آپ کسی کا بیک گراؤنڈ ایسا ہے اور اس کا اپوائنٹمنٹ ہوا ہے تو اس کو ڈیفینیٹلی ریویو کرنا چاہیے. لیکن مختلف عہدوں پہ چیزیں جو اس طرح ہماری ریشفل ہوئی ہیں, خاص طور پہ پنجاب کے اندر, تو مجھے توقع ہے کہ ہو سکتا ہے کہ اس کو بھی, اس آرڈر کو بھی جو ہے, جب ان کو یہ علم ہو, یہ ساری چیزیں پتہ چلیں تو اس کے بعد اس کو بھی ریویو کر لیا جائے. لیکن اس سے ظاہر ہے ایک غیر سنجیدگی کا تاثر ضرور ملتا ہے کہ آپ اتنی ہائیسٹ پوزیشنز پہ ایک کنٹروورشل آدمی کو لگاتے ہیں اور پھر آگے چل کے واپس لے لیتے ہیں. دونوں ہی چیزیں اس طرح رہیں گی تو ابھی تو پتہ نہیں ان کو واپس لیا جائے گا نہیں لیا جائے گا, لیکن یہ اپوائنٹمنٹ ضرور ایک متنازع اپوائنٹمنٹ ہے. یعنی آپ نہیں کا آپشن لے رہے ہیں اس پر, 4 نہیں اور ایک محمد نے ہاں کا آپشن جو بھی بھٹی صاحب نے بات کی تھی, ایک جو انہوں نے بات کی تھی وہ ضرور مجھے جو ہے جے آئی ٹی کا سربراہ بنائیں, کیونکہ بھٹی صاحب ان لوگوں سے بڑے واقف ہیں جو لوگ جے آئی ٹیز بناتے ہیں, تو اگر بنائیں تو میں اور نیازی صاحب تیار ہو جائیں گے. تھینک یو مظہر صاحب. جے آئی ٹی کس موضوع پہ اچھا والیگ اچھا لیا ہے, گراؤنڈ سے باہر مجھے جواب دینے دیجیے, مجھے جواب والیگ پہ اچھے آئے ہیں, گراؤنڈ سے باہر. تھینک یو ویری مچ. صافی صاحب کو ایڈ کرنے دیں. صافی صاحب دیکھیے
नहीं अच्छा भट्टी मेरा साहब को बात जवाब करने दें। अच्छा मेरा तो मैं तो चलिए भट्टी देखिए साहब, मैंने जी। मजहर साहब को अपनी तरफ से सारों से सीनियर समझ के इज्जत दी। अब अगर उन्होंने मुझे नहीं बनना चाहते तो फिर मुझे मजबूरन न्याय साहब को अगर बनाना मुझे पड़ जाएगा। बेइज्जत कर रहे हैं आप मदर साहब, आप मुझे बेइज्जत कर रहे और हैं। मैं इज्जत जो ही दे रहा हूँ इज्जत दे रहे हैं। आपको, तो आप बनवाए ना मुझे, मैं तो आपकी बात एक्सेप्ट कर रहा हूँ। वैसे वैसे जो अच्छा, है ना ठीक है, done, मदर साहब, done। भट्टी बदनाम जरूर है, बद नहीं है। शाफी साहब, भट्टी साहब अपना मदर साहब, भट्टी साहब बदनाम जरूर है, बद ये नहीं देख है। ले अब सा कोमल न्याय साहब, साफी फिर साहब एक का एक कमेंट भी हम देख सुन ले लेते हैं एक- इस पर। भट्टी साहब साफी साहब, जबरदस्त जी। आदमी है सर। 4 नहीं और 1 हाँ का ऑप्शन सामने आ गया इस सवाल के जवाब में। महमल ये समझती है कि हुकूमत को इसके ऊपर जिम्मेदार नहीं ठहराया जा सकता। ब्यूरोक्रेट्स इस किस्म की तैनातियों के अंदर उनके ऊपर बात की जा सकती है।